अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहे दिल से स्वागत है आपका हमारे चैनल द ट्रू रिलीजन 72 में। यहाँ पर हम आपको देते हैं इस्लामिक मोटिवेशनल टॉपिक जो आपको मजबूत करते हैं, आपके ईमान को ताज़ा करते हैं और जिस दौर की ज़रूरत है। तो सबसे पहले आपसे गुजारिश करेंगे कि हमारी हौसला अफजाई के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे वीडियो को शेयर कर दिया करें, क्योंकि आपके भाई को भी आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, आपके चाहने वाले को भी आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। क्योंकि आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो हम कैसे बने रह पाएंगे, कैसे मेहनत कर पाएंगे, हमारी भी मेहनत ज़ाया ना जाए। तो प्लीज़ आज हमें हमारे भाइयों की मदद करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हमारे दीन भाइयों की, हमारे मिलने वालों की मदद करने की ज़रूरत है। तो प्लीज़ हमारा सपोर्ट कीजिए। देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, एक किताब जो 1400 साल पहले नाजिल हुई, वो सब बातें उसमें लिखी हैं जो मॉडर्न साइंस अभी जाकर ढूंढ रही है। आखिर कुरान में ऐसी कौन सी बातें हैं जो इंसान को हैरान कर देती हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरान और साइंस के 10 साइंटिफिक मिरेकल के बारे में। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, आपका ईमान और यकीन दोनों और मजबूत हो जाएंगे। कुरान का तर्जुमा भी पढ़ें। नंबर 1, द बिग बैंग थ्योरी। बिग बैंग थ्योरी के बारे में कुरान क्या कहता है? कुरान सूरह अंबिया की आयत नंबर 31 में, क्या उन लोगों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन दोनों बंद थे, फिर हमने उन्हें अलग कर दिया। साइंस कहती है 13.8 बिलियन ईयर्स पहले एक ज़बरदस्त एक्सप्लोजन यानी धमाका हुआ, उसे दुनिया बिग बैंग के नाम से जानती है। उससे ही ये पूरा यूनिवर्स बना और वही बात कुरान में पहले ही लिख दी गई है 1400 साल पहले। अल्लाह अकबर। तो कौन था ये जानने वाला, ये बताने वाला? उस वक्त तो लोगों को ज़मीन की खबर नहीं थी, तो आसमानों की खबर कौन देने वाला था? बेशक वही अल्लाह जिसने इंसान को और इस कायनात को पैदा किया। टेलीस्कोप की खोज हुई थी सन 1608 में, जिसके बाद इंसान खगोल साइंस को जान पाया था। लेकिन ये बातें 1400 साल पहले कौन जान गया? ये जानकर साइंस भी हैरान है, ना जाने कितनों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। नेक्स्ट, नंबर 2, यूनिवर्स का एक्सप्लोजन। कुरान सूरह अद्दारियात आयत नंबर 47, और हमने आसमान को बनाया और हम उसको बढ़ाते जा रहे हैं। यूनिवर्स का एक्सप्लोजन यानी इस कायनात का बढ़ते रहना। साइंस अब कहती है कि यूनिवर्स अभी भी एक्सपैंड हो रहा है, लेकिन कुरान में ये बात 1400 साल पहले लिख दी गई थी। पहले साइंटिस्ट हालांकि ऐसा नहीं मानते थे। लोगों ने कहा कि हाँ ये असीम है, असीमित है, मतलब बहुत है, इतना है कि इसको आग पाना मुश्किल है। लेकिन एक्सपैंड होने की बात कहीं नहीं कही गई थी। लेकिन कुरान में तो जो एक बात कह दी जाती है वो कह दी जाती है। बेशक वो कलामुल्लाह है, वो बात नहीं बदलती। साइंटिस्ट तो रिसर्च करते करते अपनी बात को बदलते रहते हैं, जितनी मालूमात हो जाती है वो बदल जाती है, लेकिन कुरान सुबह क़यामत तक नहीं बदलेगा। द वन स्टेटमेंट ओनली गिव्स कुरान बिकॉज इट इज़ द कलामुल्लाह। आगे चलते हैं। नेक्स्ट, माउंटेन की स्टेबिलिटी। नंबर 3, कुरान सूरह अन-नबा आयत नंबर 6 और 7, क्या हमने ज़मीन को फर्श और पहाड़ों को कील नहीं बनाया? साइंस मानता है माउंटेन अर्थ के लिए इस्टेब्लिशर का काम करते हैं। जैसे टेंट को कील पकड़ रखती है, वैसे ही माउंटेन्स अर्थ के क्रस्ट को बैलेंस देते हैं। क्योंकि जो पहाड़ हमको जितना दिखाई देता है ज़मीन के ऊपर, उससे 4 गुना वो अंदर होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि क्या हमने ज़मीन को फर्श और पहाड़ों को कील नहीं बनाया? कील या खूटा, इससे मुराद है कि जैसे आप कील या खूटा गाड़ते हैं तो वो ऊपर कम होता है, अंदर ज़्यादा धंसा हुआ होता है। तो उसी तरह से पहाड़ों के ज़रिए से ज़मीन स्टेबल होती है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक, ह्यूमन एम्ब्रियो डेवलपमेंट। कुरान सूरह मोमिनून में आयत नंबर 12 और 14 अल्लाह ताला फरमाता है, पहले नुत्फ़ा, फिर क्लोड, फिर फ्लैश का पीस, फिर हड्डी और गोश्त। साइंस ने अभी प्रूव किया है ह्यूमन एम्ब्रियो इसी सीक्वेंस में डेवलप होता है। ये नॉलेज 1400 साल पहले एक हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کے پاس یہ جانکاری کیسے آئی؟ اللہ اکبر، بے شک وہی اللہ رب العزت ان کو بتانے والا ہے جو عالم الغیب بھی ہے اور اس کائنات کا بنانے والا اور انسان اور نہ جانے کتنی مخلوقات کو پیدا کرنے والا۔ نیکسٹ، آئرن کی اوریجن۔ قرآن سورہ الحدید آیت نمبر 25، اور ہم نے لوہے کو آسمان سے اتارا، یعنی سائنس اب مانتا ہے کہ آئرن زمین کا حصہ نہیں ہے بلکہ آؤٹر اسپیس سے میٹرز کے ذریعے سے ارتھ پر آیا ہے، اور قرآن نے اسے پہلے ہی بتا دیا کہ ہم نے تمہارے لیے لوہا اتارا۔ تو یہ باتیں کون بتانے والا تھا؟ بے شک اللہ رب العزت۔ نیکسٹ، نمبر 6، لائف اوریجن فرام واٹر، یعنی زندگی کی شروعات پانی سے۔ سورہ انبیاء کی سورہ آیت نمبر 30، اور ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے بنایا۔ آج سائنس یہ کہہ رہی ہے واٹ از دا بیسس آف لائف، قرآن میں 1400 سال پہلے بتا دیا گیا۔ کون تھا یہ بتانے والا؟ بے شک اللہ رب العزت۔ رین سائیکل، قرآن سورہ النور، اللہ بادلوں کو چلاتا ہے، اکٹھا کرتا ہے، پھر ان کے درمیان سے بارش نکلتی ہے۔ کلاؤڈ فارمیشن، کنڈنسیشن اور رین فال سائنس نے اب جا کر سمجھا، قرآن میں 1400 سال پہلے لکھ دیا گیا۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ نیکسٹ، اوشینک بیریئر، قرآن سورہ الرحمن آیت نمبر 19 اور 20، دو سمندر ملتے ہیں لیکن ان کے درمیان ایک رکاوٹ ہے جو انہیں ملنے نہیں دیتی۔ سائنس پروف کرتی ہے کہ فریش اور سالٹی واٹر کے بیچ ایک انویزیبل بیریئر ہوتا ہے، قرآن نے اسے پہلے ہی ڈسکرائب کر دیا۔ سبحان اللہ۔ نمبر 9، فنگر پرنٹ یونیکنیس، فنگر پرنٹ یونیکنیس، قرآن سورہ القیامہ آیت نمبر 3 اور 4، ہم تمہاری انگلیوں کو دوبارہ بنا دیں گے، ہم تمہارے پور جوڑ دیں گے۔ سائنس کہتی ہے ہر انسان کا فنگر پرنٹس یونیک ہوتا ہے، قرآن نے انگلیوں اور پور کو جوڑنے کی بات خاص ذکر کر کے اس میریکل کو سمجھا دیا، کیونکہ اللہ رب العزت ہاتھ پیر سر جسم جوڑنے کی بھی بات کر سکتا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے کیا کہا؟ ہم تمہارے پور جوڑ سکتے ہیں، اور پور کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فنگر پرنٹس، کیونکہ اس سے بیسک چیز ہو ہی نہیں سکتی، اس سے یونیک چیز ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ دنیا میں ہر انسان کا فنگر پرنٹ الگ ہوتا ہے۔ تو لوگ جو کہتے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے، سڑ جائیں گے، ہڈیاں چلی جائیں گی تو ہم کیسے دوبارہ بنا دیے جائیں گے؟ تو اللہ رب العزت نے اسی لیے فرمایا کہ ہم تمہارے پور جوڑ سکتے ہیں۔ نیکسٹ، مدر وارم لیئرز، قرآن سورہ الزمر آیت نمبر 6، اللہ تمہیں ماں کے پیٹ میں 3 اندھیروں کے اندر پیدا کرتا ہے۔ سائنس بتاتی ہے فیٹس 3 لیئر میں ڈیولپ ہوتا ہے، ایبڈومینل وال، یوٹرینل وال اور ایمنیوٹک سیک۔ یہ بات قرآن میں پہلے سے ہی بتا دی گئی ہے۔ دوستوں اب سوچئے، ایک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہوں نے کچھ نہیں لکھا، اور وہ بے شک عالم الغیب اللہ رب العزت نے ان کو علم دیا، نہ اس وقت ٹیلیسکوپ تھا، نہ مائکروسکوپ تھا، نہ لیبوریٹری تھی۔ یہ سب ایک چیز ثابت کرتا ہے کہ اللہ کی کتاب قرآن ہے جس میں کوئی شک نہیں، اور یہ بے شک ہدایت ہے ڈر والوں کے لیے۔ اب یہ الفاظ قرآن میں بولے گئے ہیں، لوگ بہت سارے سوچتے ہوں گے اور یہ خیال بھی آتا ہے کہ ہدایت کیوں نہیں ملتی، تو ڈر والوں کے لیے، یعنی جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور جو ڈرتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے ہدایت نہیں جو کفر میں اور شک میں گمراہ ہو گئے ہیں۔ اس لیے دوستوں قرآن کو صرف تلاوت کے لیے نہیں بلکہ علم اور عمل کے لیے پڑھو، اور یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرو تاکہ ان کا ایمان بھی مضبوط ہو جائے۔ آج کا ٹاپک کلیئر ہوا، میں نے آپ کو اپنا نالج دے دیا۔ آپ اس ویڈیو کو شیئر کر کے صدقہ جاریہ کمائیں
اور اپنے بھائی کو بھی سپورٹ کریں، اپنے چاہنے والوں کو سپورٹ کریں، اور پھر ملیں گے کسی نیکسٹ موٹیویشنل اسلامک ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔